नाज़रीन, खबर आपको दें कि पाक अफगान बॉर्डर पर अफगानिस्तान की बिलाश्ताल फायरिंग के जवाब में पाक फौज ने 200 से ज़ायद तालिबान और दहशतगर्दों को हलाक कर दिया है। पाकिस्तान ने अफगान बॉर्डर पर 19 पोस्टों पर कब्जा कर लिया। बटालियन हेडक्वार्टर्स और मुतादिद मोर्चे भी तबाह कर दिए गए हैं। सरजमीन पाक के दिफा में 23 बहादुर जवान वतन पर कुर्बान हो गए। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला और सियासी क़यादत ने अफगानिस्तान के जारहियत की शदीद मज़म्मत की है और शहीद जवानों को ज़बरदस्त खिराज अकीदत भी पेश किया है। ISPR के मुताबिक 11 और 12 अक्टूबर की रात पाक अफगान सरहद के करीब अफगान तालिबान और भारतीय स्पॉन्सर्ड फितनल खवारिज की जानिब से बुज़दिलाना हमला किया गया, जिसका पाक फौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया। जवाबी कार्रवाई में 19 अफगान पोजीशंस पर आर्जी तौर पर कब्जा कर लिया गया। दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी के मराकज को नाकारा बना दिया गया। पाक फौज के मौसर जवाब के नतीजे में 200 से जायद अफगान तालिबान और दहशतगर्द मारे गए। अफगान तालिबान अपने साथियों की लाशें और असलहा छोड़कर भाग गए। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक फायरिंग के तबादले में वतन के 23 बहादुर सपूत शहीद जबकि 29 जख्मी हो गए हैं। पाक फौज की जानिब से सरहद पर बुज़दिलाना हमलों का मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। पाक फौज हर कीमत पर पाकिस्तान की इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ और आवाम की जानो माल और कौमी वक़ार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तैयार है। अफगान सरजमीन का पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल किसी सूरत बर्दाश्त नहीं होगा। तर्जुमान पाक फौज का कहना है कि ये संगीन हमला अफगान वज़ीर ख़ारिजा के दौरे भारत के दौरान हुआ। भारत खित्ते में दहशतगर्दी के सबसे बड़े पुष्टपनाह मुल्क के तौर पर जाना जाता है। भारत से मिलकर खित्ते को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश न की जाए। तालिबान हुकूमत अपनी सरजमीन से दहशतगर्द तंजीमों की पुष्टपनाही छोड़े। पाकिस्तान अपने अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन कार्रवाई जारी रखेगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और दीगर सियासी रहनुमाओं ने सरहद पर अफगानिस्तान की जारहियत की शदीद मज़म्मत की और वतन के दिफा में जामे शहादत नोश करने वाले बहादुर जवानों को खिराज अक़ीदत पेश किया। सियासी क़यादत का कहना है कि पाक अफ़वाज की बहादुरी पर कौम को फ़ख्र है। पाकिस्तान के दिफा पर कोई समझौता नहीं होगा और हर इश्तिआल अंगेज़ी का भरपूर और मुअस्सर जवाब दिया जाएगा। अफगान तालिबान की इश्तिआल अंगेज़ी के जवाब में पाकिस्तान की भरपूर कार्रवाई। मजीद कई अफगान चेक पोस्टें तबाह कर दी गई। ताज़ा कार्रवाइयों में पाक फौज ने बड़ी कामयाबी हासिल करते हुए बलोचिस्तान में स्पिन बोल्डेक सेक्टर में हमले करके अफगान तालिबान के इस्मतुल्लाह करार कैंप को सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया है। इस्मतुल्लाह करार कैंप पाकिस्तान मुखालिफ कार्रवाइयाँ में मुलव्वस था। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक PK में कुरम सेक्टर में पाक फौज ने तोपसर पोस्ट पर भी कब्जा कर लिया। कब्जे की वीडियो भी जारी कर दी गई है जिसमें पाक फौज की पेशकदमी देखी जा सकती है। पाकिस्तान फौज ने कार्रवाइयां जारी रखते हुए चित्राल सेक्टर के मुखालिफ अफगान तालिबान के ब्रेकफेट बेस कैंप को भी मुकम्मल तबाह कर दिया है। पाक फौज का अफगानिस्तान पर भरपूर जवाबी वार। पाक अफगान सरहद पर तालिबान फोर्सेस की 19 पोस्टों पर कब्जा करके पाकिस्तानी झंडा लहरा दिया गया। फितनल खवारिज, फितनल हिंदुस्तान और अफगान फोर्सेस के कई मराकज और कैंप मलबे का ढेर बना दिए गए। पोस्टर पर मौजूद दर्जनों तालिबान फौजी और खारजी मारे गए हैं। बास फौजी लाशें और दीगर सामान छोड़कर भागने पर मजबूर हो गए। बलोचिस्तान में चमन बॉर्डर पर अफगान चौकियों को निशाना बनाया गया। पाक फौज ने आर्टिलरी, भारी हथियारों का इस्तेमाल किया। सिक्योरिटी ज़राए का बताना है कि अफगान फोर्सेज ने बॉर्डर के करीब अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुरम, दीर और चित्राल में कई मकामात पर बिलाश्ताल फायरिंग की है। अफगान जारहियत का मकसद खवारिज की तश्कीलों को सरहद पार करवाना था। पाक फौज का जवाब अभी जारी है। आप रिपोर्ट देखिए। इश्तिआल अफगान जारियत का मुंह तोड़ जवाब। पाक फौज का बॉर्डर पर 19 अफगान पोस्टों पर कब्जा। पाकिस्तानी झंडा लहरा दिया गया। दर्जनों तालिबान फौजी और खारजी हलाक। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी फोर्सेज की जानिब से अफगानिस्तान की बिला इश्तिआल फायरिंग पर रात गए से भरपूर और मौसर जवाबी हमला जारी है। पाक फौज ने अफगान बॉर्डर पर इन 19 पोस्टों पर कब्जा कर लिया जहाँ से पाकिस्तान पर हमले किए जा रहे थे। पाकिस्तान ने तालिबान फोर्सेज के मनोजा कैंप बटालियन हेडक्वार्टर को हमला करके मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। कब्जे के बाद की वीडियो में पोस्टों के अंदर अंदरूनी मनाजिर भी सामने आ गए। वीडियो में अफगान तालिबान के पोस्ट पर पड़े हुए अफगानी यूनिफॉर्म और हथियार देखे जा सकते हैं। पोस्टों पर मौजूद बेशतर अफगान तालिबान मारे गए जबकि बाकी जान बचाकर भाग गए। कन्नड़ में एक पोस्ट से शोले उठते भी देखे गए। पाक फौज ने तालिबान फोर्सेज के मनोजा कैंप बटालियन हेडक्वार्टर्स और मनोजा कैंप 2 को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। जंडोसर शहीद इन पोस्ट, दुरानी कैंप और 1-2 और तुर्कमानी टाप को भी सफाई से मिटा दिया। कुरम में 2 पोस्टें भी उड़ा दी गई जबकि फितना ख्वारिज के मरकज हुरचुकर फोर्ट का नामो निशान भी मिटा दिया गया। बराबचा में इस अफगान बटालियन को भी निशाना बनाया गया जहाँ से खारजियों और फितनतुल हिंदुस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता। बलोचिस्तान के इलाके चमन में भी बॉर्डर के पार अफगान पोस्टों को तबाह और वहां से भागने वाले दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। पाक फौज ने कब्जे में ली गई अफगान पोस्टों पर पाकिस्तानी झंडे लहरा दिए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अफगान फोर्सेज ने अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुरम, दीर, चित्राल और बराजीजा के मुकामात पर बिला इश्तिआल फायरिंग की जिसका पाक फौज ने भरपूर जवाब दिया। पाकिस्तान की जानिब से आर्टिलरी, टैंकों, हल्के और भारी हथियारों का इस्तेमाल किया गया। पाक फौज के भरपूर जवाब के बाद अफगान फोर्सेज बौखलाहट का शिकार हो गई। अफगान फोर्सेज ने पाकिस्तान से जवाबी कार्रवाई रोकने की अपील की है।
وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ پاک افغان سرحد پر پیش رفت پر گہری تشویش ہے۔ طالبان حکومت کی جانب سے پاک افغان سرحد پر بلا اشتعال فائرنگ اور چھاپے ایک سنگین اشتعال انگیزی ہے۔ ایکس پیغام میں ان کا کہنا تھا کہ ہمارا دفاعی رد عمل ہم پسند افغان شہری آبادی کو نشانہ بنانا نہیں، طالبان فورسز کے برعکس ہم شہریوں کی جانوں کے ضیاع سے بچنے کے لیے اپنے دفاعی رد عمل میں انتہائی احتیاط برت رہے ہیں۔ پاکستان اپنی سرزمین، خود مختاری اور عوام کے دفاع کے لیے ہر ممکن اقدامات کرے گا۔ وزیر دفاع خارجہ آصف نے کہا ہے کہ افغانستان کو پہلے بھی آگاہ کیا تھا کہ ان کی سرزمین سے دہشت گرد آتے ہیں۔ افغانستان کو ہمیشہ کہا کہ وہ اپنی سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال مت ہونے دیں۔ فتنہ الخوارج اور افغان نیکسس میں بھارت بھی شامل ہو چکا ہے۔ بھارت براستہ افغانستان پراکسی وار چاہ رہا ہے اور اس میں اسے شکست ہوگی۔ دہشت گردوں اور افغان حکومت کا گٹھ جوڑ ہے۔ دہشت گردوں کا اور افغان حکومت کا نیکسس ہے، اس میں اب ہندوستان بھی جو ہے وہ شامل ہو گیا ہے۔ ہندوستان جو ہے وہ ان دہشت گردوں کے ذریعے اور افغانستان کے ذریعے ہماری سرزمین کے اوپر جو ہے نا وہ ایک پراکسی وار جو ہے وہ سٹارٹ کر چکا ہے یا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہندوستان کو ہم نے ایک ڈائریکٹ جنگ کے اندر بھی اللہ کے فضل سے شکست فاش دی، وہ آج بھی اپنے زخم چاٹ رہے ہیں۔ اب وہ اگر پراکسی وار جو ہے کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے خلاف براستہ جو ہے TTP، تو اس میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان کو شکست ہوگی، اور رات جس طرح ہماری بہادر افواج نے جو ہے ان کو جواب دیا ہے اور ٹھیک نشانے انہوں نے لگائے ہیں۔ اب میرا خیال ہے کہ جس طرح ایک دو ہمسائے ہوتے ہیں، ایک ڈیفائنڈ ان کے تعلقات ہوتے ہیں، وہ ہم اس فیز میں ہمیں انٹر ہونا پڑے گا۔ یہ جو ریفیوجیز بھی واپس آئیں اور سرحدوں کی جو ہے احترام ان کی طرف سے بھی ہو اور ہماری طرف سے بھی سرحد کا احترام ہو، نہیں تو یہ اس قسم کا سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہے گا اور ہمیں مجبوراً جو ہے اس دار اندازی کا، اس دہشت گردی کا جو ہے جواب جو ہے وہ منہ توڑ جواب دینا پڑے گا۔ اور فوج پاکستان ملک کے چپے چپے کا دفاع کر رہی ہے۔ ہم نے اپنی سرحدوں کا دفاع کیا ہے۔ افغانستان کی جانب سے مذموم سازش کی گئی، افغان فوجیں لاشیں اور ساز و سامان چھوڑ کر بھاگ گئے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ طاہر کی GNN سے خصوصی گفتگو بولے، پاکستان نے دہائیوں افغان مہاجرین کی خدمت کی ہے، اس کا یہ صلہ ملا ہے۔ موجودہ افغان حکومت کو عوام کی سپورٹ حاصل نہیں ہے۔ پاکستان کے دفاع کے لیے سیاسی جماعتیں متحد ہو جائیں، پاکستان کی جانب میلی آنکھ سے دیکھنے والے پسپا ہوں گے۔ پاکستان کی مغربی سرحد پہ حملہ کیا اور دہشت گردوں کے ساتھ مل کے یہ حملہ کیا اور پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی، پاکستان کی جو بارڈر ریجنز ہیں ادھر ایک انسٹیبلٹی کریٹ کرنے کی کوشش کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ افواج پاکستان ہمیشہ تیار رہتے ہیں۔ جو سازش کی جس میں داعش، ISKP، فتنہ ہندوستان، فتنہ الخوارج، یہ افغان طالبان کے ساتھ مل کے یہ کام کر رہے تھے، تو ان کو بڑا ایک بھرپور جواب گیا ہے۔ ان کے 200 سے اوپر لوگ جو ہیں جو دہشت گرد ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں، 21 سے اوپر پوسٹیں جو ہیں وہ کیپچر ہوئیں۔ مغربی سرحد سے جو حملہ ہوا ہے یہ اس کا جو جواب دیا گیا ہے اور جس طریقے سے یہ بھاگے ہیں جو افغان طالبان ہیں، یہ سبق ہمیشہ ان کو یاد رہے گا۔ اور جب انہوں نے حملہ کیا تو ان کو پتہ لگا کہ ان کا کس فوج سے پالا پڑا ہے جس نے ان کو بھاگنے پہ پسپائی پر مجبور کیا۔ جب کوئی بھی بیرونی حملہ ہو، کوئی بھی بیرونی سازش ہو تو پھر پالیٹکس بیچ میں نہیں آتی ہو، پھر ہم سب پاکستانی ہوتے ہیں اور پاکستان کے دفاع کے لیے ہم متحد کھڑے ہوتے ہیں، پوری عوام اور تمام پولیٹیکل پارٹیز، اور ہم ڈٹ کے جو ہے وہ دشمن کا مقابلہ کریں گے اور اپنی افواج کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ اب ان کو سبق ہو گیا ہے کہ ایک منہ توڑ جواب ملا ہے اور اب یہ آئندہ جرأت نہیں کریں گے پاکستان کو میلی آنکھ سے دیکھنے کی۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں خوارج اور فتنہ ہندوستان مودی کے اعلی کار ہیں، انہیں بار بار تنبیہ کی گئی۔ کل جارحیت کا آغاز سرحد پار سے ہوا، مسلح افواج بالکل تیار بیٹھی تھی، فیلڈ مارشل کی قیادت میں دشمن کو منہ توڑ جواب دیا۔ تمام سیاسی جماعتیں، قائدین اور اراکین پارلیمنٹ اکٹھے ہو جائیں۔ PTI نے جتنی گالیاں دینی ہیں دیں، مگر پاکستان اور فوج کے ساتھ کھڑے ہوں، آئین اور استحکام پاکستان پر بات کریں۔ PTI یہ راستہ اپناتی ہے تو اسی میں ان کے لیے کوئی راستہ نکل سکتا ہے۔ مسلح افواج کو خراج تحسین پیش کر رہی ہے، اپنے سپہ سالار کی جرت پہ ناز کر رہی ہے۔ میں تمام سیاسی جماعتوں، سیاسی قائدین، میں سب کو یہ دعوت دیتا ہوں، اپیل کرتا ہوں کہ وہ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف کی اس گزارش کو
اس درخواست کو جو انہوں نے یوم آزادی پر کی تھی کہ آئیں میثاق کے استحکام پاکستان کے اوپر اکٹھے ہو جائیں، خصوصی طور پہ اس موقع پہ پی ٹی آئی کی جو سیاسی قیادت ہے، میں انہیں یہ کہتا ہوں کہ آپ ہمیں گالیاں دیتے رہیں، آپ ہمیں بالکل وہ اپنا بیانیہ آپ برقرار رکھیں کہ میں چھوڑوں گا نہیں، آپ بے شک یہ نعرہ برقرار رکھیں کہ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، لیکن پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں۔ افغانستان جارحیت کے خلاف ملک بھر کی طرح کوئٹہ میں بھی عوام پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ عوام کا کہنا ہے کہ پاک فوج کے بھرپور جواب سے افغان طالبان گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ بلوچستان کے عوام ہمیشہ پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے، اسی حوالے سے بتائیں گے ہمارے نمائندے اسرار سبلانی۔ بالکل گزشتہ شب جو ہے پاک افغان بارڈر پر پاکستانی فورسز اور افغان طالبان کے درمیان شدید جھڑپ کے بعد پاکستانی فوج کے بھرپور کارروائی کو جو ہے خراج تحسین پیش کرنے کے لیے کوئٹہ کے عوام سڑکوں پر نکل آئی۔ اس وقت میرے ساتھ موجود ہے صوبائی وزیر سید محمد کاکڑ صاحب، ہمیں ان سے مزید جانتے ہیں۔ سر، ریلی کے حوالے سے بتائیے گا۔ دیکھیے، آج کے ریلی کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ رات کو افغان حکومت کی جانب سے، افغان حکام کی جانب سے پاکستان کی سرحد کی جو خلاف ورزی کی گئی، پاکستان پہ جو حملہ کیا گیا، اس پہ آج یہ عوام نکلی ہے اس حملے کی بھرپور مذمت کرنے کے لیے، اور اپنے پاک فوج سے جس نے ہمیشہ کبھی بھی جب دشمن کی طرف سے اس طرح کی کارروائی ہوئی ہے منہ توڑ جواب دیا ہے، اور آج بھی پاکستان کی بہادر فوج نے اپنے سرحد کی حفاظت کی ہے، عوام کی حفاظت کی ہے، اور ہم اپنے بہادر سپاہ کے ساتھ، اپنے عظیم سپاہ سالار فیلڈ مارشل جنرل آصم منیر کے ساتھ، تمام پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں، اور ہم اپنے پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ وزیر صحت محمد کاکڑ صاحب، جن کا کہنا ہے کہ پاک آرمی کسی بھی جارحیت کا جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ جی، مذہبی جماعت کے احتجاج کے باعث جڑواں شہروں میں آج بھی شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اسلام آباد، راولپنڈی میں بند کی گئی سڑکوں میں سے کچھ کو کھول دیا گیا ہے۔ احتجاج کے پیش نظر بیشتر شاہراہوں پر تاحال کنٹینرز موجود ہیں۔ راولپنڈی میں اندرون شہر رہائشی علاقوں کو جانے والے راستے کھل گئے ہیں۔ مری روڈ سے ملحقہ علاقوں کی گلیوں سے رکاوٹیں ہٹا دی گئی ہیں۔ ایکسپریس وے اور 9th ایونیو سے ڈبل روڈ کو ملانے والا راستہ جزوی طور پر بحال ہے۔ آئی جی پے روڈ اور راولپنڈی اسلام آباد کو ملانے والا فیض آباد انٹرچینج تاحال سیل ہے۔ احتجاج کے باعث بند موٹر ویز کو کھول دیا گیا ہے۔ ٹریفک رواں دواں ہے۔ جڑواں شہروں میں میٹرو بس سروس اور لوکل ٹرانسپورٹ بند ہے۔ ریلوے اسٹیشن پر شہریوں کا رش بڑھ چکا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا پاک افغان سرحد کی حالیہ صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے افغان حکام کو علاقائی امن کے مفاد میں تحمل اور ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے کا مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ افغان فورسز کی جانب سے بلا اشتعال جارحیت علاقائی امن استحکام کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ بلا اشتعال جارحیت مشترکہ خوشحالی کے لیے ہونے والی اجتماعی کوششوں کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے مسلح افواج نے عزم، تحمل، پیشہ ورانہ مہارت کے ساتھ افغان فوج کے حملے کا جواب دیا ہے، تاہم پاکستان ایک پرامن، مستحکم اور خوشحال افغانستان کا خواہش مند ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ دونوں ممالک باہمی احترام کے جذبے کے تحت خطے اور اس کے آگے کے امن، استحکام اور خوشحالی کے فروغ کے لیے مل کر کام کریں۔ کے پی میں نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے سیاسی سرگرمیاں عروج پر ہیں۔ تحریک انصاف، نون لیگ، جے یو آئی اور پیپلز پارٹی کے رہنما متحرک ہو گئے ہیں۔ امیدواروں نے کاغذات نامزدگی بھی جمع کروا دیے ہیں۔ تحریک انصاف کے مطابق وزیر اعلیٰ کا انتخاب کل ہوگا۔ اسی حوالے سے سیف شرانی کی رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے انتخاب کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا عمل مکمل ہو گیا۔ تحریک انصاف کے سہیل افریدی، نون لیگ کے سردار شاہ جہاں، جے یو آئی کے لطف رحمان اور پیپلز پارٹی کے زرق خان نے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ اسپیکر نے اسکروٹنی کا عمل مکمل کر کے تمام کاغذات کو درست قرار دے دیا۔ اسمبلی میں نامزد وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ وہ اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرا چکے ہیں۔ کاغذات نامزدگی جمع کرانا ایک جمہوری عمل ہے جسے مکمل ہونا
होना चाहिए। आइन के मुताबिक जमहूरी अमल को आगे बढ़ाना जरूरी है और इसमें किसी को मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। अपनी पॉलिसी वो असम्बली के फ्लोर पर पेश करेंगे। पाकिस्तानी को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि घबराना नहीं, हम डट कर मुकाबला करेंगे। और हम समझते हैं कि जमहूरियत जो है वो प्रिवेल करनी चाहिए। जो कॉन्स्टिट्यूशन एक तरीका है, स्मूथ तरीका, वो होना चाहिए और ये इस इलेक्शन में किसी को जो है बाहर से मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। पॉलिसी फ्लोर ऑफ द हाउस होगी। सबसे पहले सिर्फ पाकिस्तानियों को इतना कहूँगा कि सबसे पहले आपने घबराना नहीं और इंशाल्लाह अब मुकाबला करके। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने वज़ीर आला के इंतखाब के लिए JUI और ANP के बाद नून लीग से भी मदद मांग ली। PTI के सूबाई सदर जुनैद अकबर की क़यादत में वफ़द ने वफाकी वज़ीर अमीर मकाम से मुलाकात की। मुलाकात में जुनैद अकबर ने कहा कि हम सुहेल अफरीदी को बिला मुकाबला मुंतखब करना चाहते हैं, जिस पर अमीर मकाम ने कहा कि वो आला क़यादत से मुशावरत के बाद आगाह करेंगे। कैमरामैन मोहम्मद अली के साथ सैफ शिरानी, GNN, पिशावर। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने जाती उम्रा में मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ और वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज से अहम मुलाकात की है। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में अफगानिस्तान की जानिब से हालिया इश्तियाल अंगेज़ी पर मौसर कार्रवाई और मुल्की सलामती से मुतालिक अमूर पर तफसीली मुशावरत की गई। लाहौर से फसीउल्लाह रिपोर्ट कर रहे हैं। जाती उम्रा में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पार्टी कायद मियां नवाज शरीफ और वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज से मुलाकात की। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म ने अफगानिस्तान की जानिब से सरहदी खिलाफ वर्जियों और पाकिस्तान की तरफ से दिए जाने वाले मौसर जवाब पर ब्रीफिंग दी। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि पाकिस्तान ने तालिबान और फितना हिंदुस्तान TTP की तरफ से पाकिस्तान की सरहदी इलाकों में जंग मुसल्लत करने का भरपूर जवाब दिया है। पाक फौज ने न सिर्फ दुश्मन को पसपा किया बल्कि उनकी मुतअद्दिद पोस्टें भी तबाह कर दी। शहबाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तान ने कई बार तालिबान हुकूमत को अफगान सरजमीन से TTP की कार्रवाइयों के शवाहिद फराहम किए हैं। हमसायों के साथ अमन चाहते हैं मगर उसे कमजोरी ना समझा जाए। पार्टी कायद नवाज शरीफ और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पाक फौज की बहादुरी, दिलेरी और मौसर कार्रवाइयों पर उन्हें खराज तहसीन पेश किया। नवाज शरीफ ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज अपनी सरहदों की हिफाजत करना खूब जानती हैं। फसीउल्लाह, GNN न्यूज़, लाहौर। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की दावत पर पाक सऊदी ज्वाइंट बिजनेस काउंसिल के आला सतही वफ़द ने दौरा किया है और आलमगीरी बादशाही मस्जिद के सामने एक शानदार तकरीब में सऊदी सरमायाकारी के लिए तारीखी याददाश्त पर दस्तखत किए गए। मुआहदे के तहत पंजाब में 7 बड़े सेक्टर्स में सऊदी सरमायाकारी मुतवक्के है। फसीउल्लाह की रिपोर्ट देखिए। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज की माशी सफारतकारी रंग ले आई। पाक सऊदी ज्वाइंट बिजनेस काउंसिल के वफ़द ने लाहौर में पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान इक्तिसादी ताउन के एक नए बाब का आगाज कर दिया। बादशाही मस्जिद के तारीखी पस मंजर में वज़ीर-ए-आला पंजाब और शहजादा मंसूर बिन मोहम्मद बिन साद अल सऊद की मौजूदगी में मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए गए। मुआहदे के तहत पंजाब में 7 बड़े सेक्टर्स में सऊदी सरमायाकारी मतवक्के है, जिनमें स्पेशल इकनॉमिक जोन, होटल इंडस्ट्री, हेल्थ केयर, माइनिंग, लॉजिस्टिक्स, एग्रीकल्चर, लाइफ स्टॉक और एक्वा कल्चर शामिल हैं। सऊदी सरमायाकारों ने पंजाब के माशी इम्कानात पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया, जबकि वज़ीर-ए-आला मरीम नवाज ने यकीन दहानी करवाई कि सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलत फराहम की जाएगी। वज़ीर-ए-आला पंजाब का कहना था कि पंजाब को इंडस्ट्रियल हब बनाना उनकी हुकूमत का विजन है और सूबे के कुदरती वसाइल को अवामी खुशहाली में बदलने का वक्त आ गया है। हुकूमत पंजाब ने सऊदी सरमायाकारी के मंसूबों को रवायती टाइम्स लाइन के बजाय फास्ट ट्रैक बुनियादों पर अमली जमा पहनाने का फैसला किया है। फसीउल्लाह, GNN न्यूज़, लाहौर।